के सिनेरियो आपको बताता हूँ, और इन चारों में डिसीजंस फ़र्क हो जाएंगे। जैसे कि पहला, एज अ स्टूडेंट आप टीनेजर हैं, ठीक है, और आपने अभी FSC ए लेवल्स कंप्लीट किया है पाकिस्तान में, और आप सोच रहे हैं कि अपने बैचलर्स करना है किसी भी फील्ड में, और आप सोच रहे हैं कि मैं पाकिस्तान से करूं या बाहर से करूं, ठीक है। तो उसमें ये आता है कि अगर आपका इरादा है कल को बाहर ही जॉब करने का, बाहर ही अपना करियर बनाने का, तो क्लियर कट डिसीजन है ये कि आप बाहर से ही करें, पाकिस्तान से ना करें। जो स्ट्रेट फॉरवर्ड रास्ता यही है कि आप इंटर FSC या A लेवल्स के बाद आपका बच्चा या आप अगर खुद हैं तो आप उस टाइम यहाँ आ जाएं और अपनी क्वालिफिकेशन यहीं पे पूरी करें, और आप इन्हीं के स्टैंडर्ड्स पे आ जाएंगे, आपको सब कुछ इन्हीं के बराबर होगा, आपके पॉइंट्स पूरे होंगे, सब कुछ पूरा होगा। बस ये है कि आपको 4 साल की अपनी ट्यूशन फी यहाँ पे करनी पड़ेगी डॉलर्स में, और अपने एक्सपेंसेस पूरे करने पड़ेंगे जो आपके यहाँ पे रहने के होंगे, खाने पीने के होंगे, ऑप्शन है, ठीक है। अच्छा, अब ये था स्टूडेंट पाथवे, ठीक है। अच्छा, स्टूडेंट के बाद अब आप आ जाते हैं वर्क परमिट पर। अब वर्क परमिट वो वाला स्टेज है जो आपने स्टडीज कंप्लीट कर ली, ठीक है, और आप यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट ढूंढ रहे हैं, या आप यहाँ पे जॉब ढूंढ रहे हैं, या अपना एक्सपीरियंस बनाना चाह रहे हैं यहाँ पे कनाडा में, जिसकी क्वालिफिकेशन वहाँ की है, ठीक है, और वो यहाँ पे सिर्फ एक्सपीरियंस करना चाह रहा है, एक्सपीरियंस लेना चाह रहा है, एम्प्लॉयमेंट लेना चाह रहा है, ठीक है। तो उसके लिए थोड़ा सा मुश्किल इसलिए भी हो जाएगा कि जब एम्प्लॉयर्स हैं वो भी उन लोगों को प्रेफर करेंगे जिनकी क्वालिफिकेशन यहाँ की है, और दूसरा ये कि आपको वो क्यों तरजीह देगा कि वो आपको इतने दूर से 16 घंटे दूर से आप यहाँ फ्लाई करके आप आएंगे, ठीक है, और एक तो आपका स्किल सेट इनसे मैच नहीं करेगा, ठीक है, दूसरा आपके डिग्रीज इनसे मैच नहीं करेंगी, तीसरा आपके एक्सपेंस इनसे बहुत ज़्यादा होंगे। जो यहाँ पे रह रहा होगा वो हो सकता है उसका काफ़ी कुछ सेटल हो चुका होगा, लेकिन जो अब आप नए नए आएंगे वहाँ से, तो आपके काफ़ी सारे और भी मसाइल होंगे जो आपको फेस करने पड़ेंगे, डॉक्यूमेंटेशंस आपकी पूरी नहीं होंगी, तो बहुत सारी चीज़ें एम्प्लॉयर जो है वो यहीं के बंदे को प्रेफर करेगा। तो फिर यहाँ पे ये बात आ जाती है कि लोग यहाँ पे LMIA लेते हैं। LMIA होता है कि आपका जो एम्प्लॉयर है वो एक लेटर देता है गवर्नमेंट को कनाडा की कि मुझे इस पोजीशन पे जो मैं जिसको जॉब देना चाह रहा हूँ, इस पोजीशन में मुझे पूरे कनाडा में कोई बंदा नहीं मिल रहा, मतलब मेजॉरिटी लोग इस स्किल सेट पे नहीं है, और मुझे बाहर से ही मंगवाना पड़ रहा है इस स्पेसिफिक पोजीशन के लिए। तो फिर कनाडा की हुकूमत उस चीज़ को अप्रूव करती है, तो फिर आपको एक वर्क परमिट मिलता है कनाडा की हुकूमत की तरफ से, उसको कहते हैं LMIA। अच्छा, LMIA क्योंकि आपको पता है, जिस तरह मैंने आपको पूरा अभी बैकग्राउंड बताया है, कि मेजॉरिटी चीज़ों में ऐसा नहीं होता कि आपके लिए यहाँ पे कोई बंदा ना मिल रहा हो और आपको बाहर से, पाकिस्तान से, इंडिया से, किसी भी और मुल्क से मंगवाना पड़े ऐसे स्किल्स के लिए जो यहाँ पे मौजूद नहीं है, किसी के पास नहीं। तो ये तो एक बहाना ही है। तो उसके लिए अब यहाँ पे हर किसी ने, मेजॉरिटी लोगों ने ना यहाँ पे बिजनेस बनाया हुआ है। पिछले 2015 से लेके अब तक 8 साल 10 साल होने वाले तो हो गए। तो उसमें यही होता रहा है कि जब ये स्कीम आई LMIA वाली, वर्क परमिट वाली, इससे ये होता था कि ना लोगों के लिए ना स्किप करने का, अपनी क्वालिफिकेशन यहाँ नहीं लेनी, आपने 4-5 साल का एक्सपेंस बचा लिया, आप वहीं पे अपना कर लिया जो भी करना है, और आपने LMIA पे इन्वेस्ट करना है, वो पैसा इधर दे दिया उस बंदे को, एम्प्लॉयर को, कि जी आप हमें LMIA दें, मतलब अपने गवर्नमेंट को से कहें कि जी आपको हम ही चाहिए, तो आपको वो बुला लेगा। तो उसके लिए जो यहाँ के एम्प्लॉयर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा चार्ज करते रहे हैं, कुछ पहले शुरू में कुछ, फिर कुछ, फिर कुछ, और अब आप यूँ समझें कि अगर रुपयों में कन्वर्ट करें, पाकिस्तानी रुपयों में कन्वर्ट करें, तो उनको वो आप 2 करोड़, 1.5 से 2 करोड़ रुपए एक जॉब ऑफर LMIA के लिए यहाँ पे लोग चार्ज करते रहे, अभी भी कर रहे हैं। तो ये सिचुएशन है। तो अब आप ये सोचें कि 1.5 से 2 करोड़, ठीक है, अगर आपने किसी को देना है सिर्फ इसलिए कि वो एक लेटर लिख के देगा, तो मुझे नहीं लगता कि ये वर्थ इट है, ठीक है। और वो लेटर में क्या होगा कि जी आप उसको जॉब दे रहे हैं एक वेटर के तौर पे, आप उसको जॉब दे रहे हैं किचन सुपरवाइज़र के तौर पे, आप उसको जॉब दे रहे हैं एक फ्यूल स्टेशन के सुपरवाइज़र के तौर पे, ठीक है। आप 2 करोड़ में पाकिस्तान में क्या क्या कर सकते हैं, आप 2 करोड़ में इंडिया में क्या क्या कर सकते हैं, ठीक है। आपको क्या ज़रूरत है किसी को 2 करोड़ देने के लिए, उनके लिए तो फ़ायदा है
ان کو تو چاہیے، وہ تو آپ لوگوں کو یوز کر رہے ہیں پیسے لے کے اپنا یہاں پہ اور بہتر کرنے کے لیے. تو ایسا بھی ہوتا رہے، لوگ کرتے رہیں یا پے کر کے یہاں آتے رہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں آنے کے بعد پھر کیا ہوتا ہے، وہ 2 کروڑ تو آپ نے پے کر دیا، آپ پہنچ بھی گئے. ٹھیک ہے، اب جو امپلائر ہے وہ آپ کو جاب دے گا. ٹھیک ہے، اکثر سچویشنز میں یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ جاب نہیں دیتا. ٹھیک ہے، کیونکہ آپ کے اسکل سیٹ اس جاب سے میچ نہیں کرتے. آپ نے تو صرف ایک فرضی ڈاکیومنٹ لیا تھا نا یہاں آنے کے لیے، اور جب وہ آپ یہاں پہنچ گئے ہیں تو اب وہ کہہ سکتا ہے کہ بھئی آپ میچ نہیں کر رہے، آپ کو آتا نہیں ہے، میں آپ کو کیسے سکھاؤں، پہلے آپ کوالیفیکیشن لیں، آپ پہلے سرٹیفکیشنز لیں اور پھر آپ کو میں جاب دوں گا. ٹھیک ہے، تو آپ پھر جاب لیس ہیں. ٹھیک ہے، اور 2 کروڑ بھرنے کے بعد بھی آپ صرف یہاں پہ سانس لے رہے ہیں، آپ کا خرچہ کیسے پورا ہوگا. ٹھیک ہے، اور پی آر کا پروسیس بھی آپ کا سٹارٹ نہیں ہوا، جو آپ کا پورا ہونا تھا جاب لینے کے بعد، یہاں پہ ایکسپیرینس پورا کرنے کے بعد، آپ کے جو پوائنٹس پورے ہونے ہیں اس کے بعد. ٹھیک ہے، تو یہ بھی ایک کمپلیکیٹڈ پروسیس ہے. اسٹوڈنٹ والا میں نے بتایا، دوسرا یہ تھا آپ کا جاب آفر ورک ایکسپیرینس والا. ٹھیک ہے، اب آ جائیں جی تیسرے کا. ٹھیک ہے، وہ ہے آپ کا بزنس والا. ٹھیک ہے، اب اسی چیز کو تھوڑا سا اور آگے لے جائیں. میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے جو ڈیسیژن لیا، جتنا جلدی لیا اتنا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا. اب اگر آپ نے اسٹوڈنٹ ایج میں لے لیا ڈیسیژن یہاں آنے کا، تو پھر آپ کے لیے وہیں سے اسٹریٹ فارورڈ ہو جائیں گی چیزیں. اگر آپ اسٹوڈنٹ کا ٹائم آپ نے وہاں پہ گزار لیا اور آپ نے اس کے بعد آپ نے آنے کا یہاں پہ پروفیشن اپنے یہاں اسٹارٹ کرنے کا سوچا، تو آپ نسبتاً مشکل ہو جائیں گی آپ کے لیے چیزیں، کیونکہ آپ کو یہاں کی ایجوکیشن، یہاں کی سرٹیفکیشن لینی پڑیں گی یہاں پہ ہی جو کام کرنے کے لیے. اچھا، اب تیسرا ہے کہ آپ وہاں پہ آپ نے تیسرا اسٹیج پہ آپ آ گئے. ایکسپیرینس، کوالیفیکیشن بھی آپ کی وہاں کی ہو گئی، ایکسپیرینس بھی آپ کا وہاں کا ہو گیا. سپوز آپ نے وہاں پہ کوئی بزنس کر رہے ہیں اور آپ کے پاس اب وہاں پہ فل سیٹلڈ بزنس ہے، اور اب آپ چاہ رہے ہیں کہ موو کریں. اب وہ بھی لوگوں کے سینیریوز ہوتے ہیں، وہ چاہ رہے ہیں کہ بس اب آپ کو اتنا دھن راشی ہے، آپ کے پاس اتنی، آپ کے پاس ارننگ ہے، اتنی آپ کے پاس سیونگز ہیں کہ اب آپ اپنا لائف سٹینڈرڈ امپروو کرنے کے لیے ایسے ملکوں میں آ سکتے ہیں. تو آپ وہ سب کچھ چھوڑ کے یہاں آنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو پھر وہ ان لوگوں کے لیے تھرڈ میں آپ کو بتاتا ہوں. اب اس کے لیے یہ ہے کہ انہوں نے کینیڈا کی حکومت نے ایک اور نکالا ہوا ہے یہاں پہ بزنس ویزا. ٹھیک ہے، بزنس ویزا بھی لے سکتے ہیں لوگ. وہ یہی ہے کہ آپ اپنا وہاں سے پیسے ڈالرز میں کنورٹ کریں اور یہاں پہ آ کے انویسٹ کریں. اسٹارٹنگ فرام، اگر پاکستانی روپیوں میں کنورٹ کر کے دیکھیں تو 3 کروڑ سے وہ اسٹارٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آپ 3 کروڑ تک کا بزنس اگر آپ یہاں پہ انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو یہاں کی پی آر مل سکتی ہے. اس کے لیے آپ کے لیے اور کوئی کوالیفیکیشن، کوئی اور ایکسپیرینس، کوئی کچھ نہیں چاہیے. آپ کو پروو کرنا ہے کہ آپ کا وہاں پہ یہ جو بزنس آپ یہاں پہ کرنا چاہ رہے ہیں وہ آپ کا وہاں پہ چل رہا تھا، آپ کا اس میں ایکسپیرینس ہے، اور آپ یہاں پہ اتنا پیسہ یہاں پہ انویسٹ کریں گے. اور جب انویسٹ کریں گے تو پھر آپ کو کچھ عرصے میں پی آر یہاں پہ مل جاتی ہے. تو یہ تیسرا پروسیس ہے. یہ صرف ان لوگوں کے لیے ہے جیسے سمجھ آ رہا ہے کہ جن کے پاس بہت پیسہ ہے اور بس وہ انویسٹ کریں گے. ان کو یہ فائدہ ہو جاتا ہے کہ نہ ان کو کوالیفیکیشن لینی ہے، نہ ان کو ورک ایکسپیرینس، LMI ان چیزوں میں پڑھنا ہے، اور نہ ہی ان کو کوئی ٹائم سپینڈ کرنا ہے اتنا یہاں پہ، اور آپ کے پی آر آپ کو پیسوں سے مل جاتی ہے. تو یہ بھی چیز ہے. اور یہ ہو گئی 3 چیزیں جو میں نے آپ کو اب تک بتائیں. تینوں میں کچھ پازیٹیوز ہیں، کچھ نیگیٹیوز ہیں، وہ تینوں آپ اپنا حساب سے دیکھ سکتے ہیں. اور جو چوتھی چیز ہے اس کو کہتے ہیں فیڈرل اسکل ورکر پروگرام. ٹھیک ہے، وہ انہوں نے اپنے ریکوائرمنٹس کے مطابق کی ہوئی ہے. جو پہلے 3 جو تھیں وہ ان لوگوں کے لیے تھی جو ان کی ریکوائرمنٹ تھی یہاں آنا. ٹھیک ہے، جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ یہاں پڑھنے کے لیے آنا چاہ رہے ہیں، ایجوکیشن لینے کے لیے آنا چاہ رہے ہیں. جو ورک پرمٹ والے یہاں آنا چاہ رہے ہیں، ایکسپیرینس لینے کے لیے آنا چاہ رہے ہیں. جو بزنس والے یہاں آنا چاہ رہے ہیں، یہاں سے بزنس لینے کے لیے آنا چاہ رہے ہیں. لیکن جو فیڈرل اسکلڈ ورکر پروگرام ہے وہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کی اسکلز کینیڈا کو چاہیے. ٹھیک ہے، تو اس میں 6 کیٹیگریز ہیں. ٹھیک ہے،